नाज़रीन करام, तारिक जमील साहब हमारे मुल्क के रिनाउंड मजहबी स्कॉलर हैं। इनके कई लोग मदाह भी हैं और इनके मुखालफ भी हैं। दीन की इन्होंने बहुत ज़्यादा खिदमत की है और अक्सर ये तज़किरा इनका होता है। आज जिस वीडियो को मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ उसमें इरशाद भट्टी साहब एक हमारे साफ़ी हैं, वो एक इंटरव्यू ले रहे हैं और इस इंटरव्यू के बड़े चर्चे हैं कि इसमें क्या क्या चीज़ें जो हैं सेंसर की गई हैं। आप ज़रा ये वीडियो देखिए, ये दरअसल हमें अनसेंसर्ड वीडियो मिली है। आप ज़रा ये देखिए, फिर इसके ऊपर बात करते हैं। अच्छा सर, इमरान खान की रियासत मदीना के आप वकील रहे कि इमरान खान ने रियासत मदीना का नाम लिया, और मुझे भी उनकी नीयत पे कोई शक नहीं। मैं आज कहता हूँ और बार बार कह चुका हूँ, वो अल्लाह और उनका मामला है कि हो सकता है वो करना चाहें। अल्लाह बंदे को बदल देता है, तब्दील कर देता है। लेकिन आपने क्या सर ऐसा देखा इमरान खान में? आप कई मुलाकातें भी इसकी हुई कि आपने उनकी वकालत की कि रियासत मदीना के लिए, उसके लिए कहा कि इस खलूस पे ना इस पे शक करें। सच्चा आदमी है, इमरान खान दयानतदार आदमी है, मोमिन आदमी है। रियासत मदीना कोई बिल्डिंग तो है नहीं जो उसने बनानी थी, जी सर। वो तो लोगों के तावन से बननी थी। लोग झूठ छोड़ें, जिना छोड़ें, शराब छोड़ें, जुआ छोड़ें, कत्ल छोड़ें, लड़ाइयाँ छोड़ें, इससे रियासत बनती है, ना कि कोई बिल्डिंग है जो वो खड़ी करके कहता कि ये रियासत मदीना। सर, आपको यकीन था कि इमरान खान आपने मिले, आप पहले भी जानते थे, वो आपको जानता था, और यकीन था कि इमरान खान इतनी हिम्मत से जेल काट लेगा? यकीन था, कैसे? 100% यकीन था। कैसे? जो उससे मुलाकातें हुई, उसका अज़्म देखा, हौसला देखा, उससे मुझे अंदाज़ा था कि ये कभी डील नहीं करेगा। कब कोई वाकया, कोई बात आपको याद आती हो जो उसने की? अब जैसे वो चारों तरफ से, आखिरी मुलाकात कब हुई थी इमरान खान से? उसकी हुकूमत टूटने से कुछ अर्सा पहले ही हुई, लेकिन मुझे डेट तो अभी आप नहीं, दिल नहीं करता अडयाला जेल जाके मिलने? नहीं, वो तो मिलने ही नहीं देते तो क्या। आपके तो सारे जानने वाले हैं। नहीं, वो नहीं मिलने देंगे। वैसे अगर मिलने दें तो जाएं ज़रूर। हाँ, क्या कहना चाहेंगे अगर आप जाकर उसे? कहूँगा शाबाश, कमाल कर दिया, तारीख बदल दी तुमने। आप खुद सोचें, अपनी उम्र में आपकी तो लाइन ही है जी। ऐसी इस्तिकामत देखिए किसी में? नहीं देख। तो अल्लाह के खौफ और यकीन के सिवा कोई ये कर सकता? नहीं। तो ये क्या आपको कैसा लगता है सर, जब एक तरफ कोई उसके सीता वाइट केस बना देता है, दूसरी तरफ इद्दत में निकाह केस जैसा केस बना देता है, तीसरी तरफ कोई कहता है ये फितना है, ये दहशतगर्द है, ये प्ले बॉय है, ये यहूदियों का एजेंट है? कैसा फील होता है सर ये, जो बंदा रियासत मदीना की बात करे? याह्या अलैहिस्सलाम ने कहा, या अल्लाह, ये लोग जो है ना मुझे बहुत तंग करते हैं, तो इनसे तो मेरी जान छोड़ा। तो अल्लाह ने फरमाया, याह्या, इन्होंने मुझे नहीं छोड़ा, मेरा बेटा बना दिया, तो तुझे कहाँ छोड़ेंगे, तो सब्र कर बस। तो लोगों की ज़ुबानों को आप बंद नहीं कर सकते हैं। यूसुफ अलैहिस्सलाम पे कितनी बड़ी तोहमत लगी, शहीद शाहिदुम मिन अहलिहा, बच्चे ने गवाही दी उसी के, ज़ुलेखा के ख़ानदान से। हज़रत मरियम पे कितनी बड़ी तोहमत लगी, या मरियम लका जीत शैअन फरिया, तो बच्चे ने गवाही दी कि इन्नी अब्दुल्लाह, मैं अल्लाह का बंदा नबी हूँ। और मेरे नबी की सबसे महबूब बीवी हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा, कि आपने ये ज़ुबान से कहा कि या अल्लाह, मैं सब में बराबरी करता हूँ, आयशा के बारे में मेरी पकड़ ना फरमा, मेरी मोहब्बत उससे ज़्यादा है। कानूनन सब में बराबरी है, कोई ज़रा भी ऊंच नीच नहीं। और आपने हज़रत आयशा से फरमाया, आयशा, इन्नी लयुहव्विनु अलैयल मौत अन उरीतुकी ज़ौजती फिल जन्नह। आयशा, जब से मुझे पता चला है तू जन्नत में मेरी बीवी है, मुझे तो मौत ही अच्छी लगने लग गई। और उन पे कितनी बड़ी तोहमत लगी।
اور اس کی صفائی پر اللہ نے پیش کی خود، نہ وہاں دونوں جگہ بچے نے کی، یوسف علیہ السلام کے لیے بچہ، مریم علیہ السلام کے لیے بچہ، اور ہماری ماں کے لیے اللہ خود گواہ بن کے آیا۔ اور تفسیر کشاف ہے علامہ جار اللہ زمخشری کی، وہ کہتے ہیں ان 14 آیات میں جتنا اللہ غضبناک ہے پورے قرآن میں اور کسی جگہ بھی اتنا غضبناک نہیں۔ تو آپ کیسے لوگوں کی زبانیں بند کر سکتے؟ واپسی نظر آتی ہے عمران خان کی جیب سے؟ پیوستر شجر سے امید بہار رکھ، مجھے تو یقین ہے کہ اللہ پاکستان کے حالات بدلے گا۔ اور کئی جو جانے کا کہتے میں کہتا ہوں نہ جاؤ، انشاءاللہ اللہ حالات بدلے گا۔ میرا اگلا سوال بھی یہ تھا، ایک تو یہ کہ جب پاکستان کے حالات بدلیں گے اس میں عمران خان کا کردار ہوگا، ایک تو یہ، دوسرا آج کے پاکستان کو دیکھ کر آپ کو کیسا لگتا ہے یہ ملک جہاں وی پی این بھی غیر شرعی ہو گیا ہے؟ یہ ظلم و ظالم و مظلوم کی کہانی بہت پرانی ہے۔ پہلی کہانی یہی تھی، قابیل کے ظلم سے حابیل کی مظلومیت کی داستان شروع ہوئی اور آج تک چلی آ رہی ہے، اور اس کی پیک ہے حسین اور یہ شمر، اور ہمیشہ ظلم مٹتا ہے اور مظلوم پنپتا ہے۔ یہ اللہ کا قانون ہے، اسے کوئی نہیں بدل سکتا۔ ناظرین کا ویڈیو آپ نے ملاحظہ فرمائی، ویڈیو میں آپ نے دیکھا کہ مولانا صاحب جو ہیں وہ بڑے دھڑلے سے جو ہے چیزوں کے جوابات دے رہے ہیں، اور ارشاد بھٹی بڑی تیاری سے جاتا ہے۔ یعنی ارشاد بھٹی ہمارے جو ملک کا ایک اثاثہ سے کہہ لیں صحافیوں میں، یعنی ایک ایسا بندہ ہے کہ جو اندر کی بات جو ہے وہ مزاحیہ انداز میں بھی وہ کافی ساری چیزیں اگلوا لیتا ہے اگلے بندے سے۔ تو جس طریقے سے ارشاد بھٹی صاحب نے سوالات کیے اور پھر ان کے جوابات لیے طارق جمیل صاحب سے، اور انہوں نے بھی بڑے یعنی کھلے دل کے ساتھ انہوں نے تمام کی تمام باتیں کی ہیں۔ ان کو طارق جمیل صاحب کو کئی دفعہ جو ہے وہ لوگ تنقید کا نشانہ اس لیے بھی بناتے ہیں کہ جی یہ خدا نہ خواستہ کوئی بڑے ایسے مولوی ہیں کہ جو ہر جماعت کے ساتھ یا ہر حکومت کے ساتھ ہی ہوتے ہیں۔ یعنی نواز شریف کی والدہ کا جب انہوں نے جنازہ پڑھایا، اس کے بعد یعنی اور بھی کئی دیگر یعنی ان کے لوگوں کے ساتھ جو معاملات ہیں، تو اس پہ لوگ کافی ان کو تنقید کا، پی ٹی آئی والے بھی ان کو تنقید کا نشانہ بناتے ہیں۔ لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ کہ یہ ایسے انسان ہیں، ایسے مرنج شخصیت ہیں کہ یہ ہر ایک آدمی کے ساتھ ان کے معاملات ہیں۔ آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ در پردہ یہ کافی ساری چیزیں، کافی سارے ان کے جو امدادی جو ان کے جو ادارے ہیں وہ بھی چل رہے ہیں، اور ریڈ لائٹ ایریا یا جسے ہیرا منڈی کہتے ہیں، وہاں کی خواتین کو انہوں نے جو ان کی اصلاح کے لیے جو انہوں نے پروگرام شروع کر رکھے ہیں، کئی خواتین ایسی ہیں کہ جنہوں نے وہ برے کام چھوڑ کر یعنی دین کی خدمت کی طرف راغب ہوئی ہیں، تو وہ مولانا طارق جمیل صاحب کی وجہ سے ہوئی ہیں۔ ریسنٹلی انہوں نے جو عمران خان صاحب ہیں ان کے حوالے سے ان کے اپنے جذبات ہیں، ان کے اپنے احساسات ہیں، جیسا کہ آپ نے دیکھ بھی لیا کہ ایک نرم گوشہ رکھتے ہیں، اور نرم گوشہ اس لیے نہیں رکھتے کہ خدا نہ خواستہ عمران خان صاحب کے ساتھ ان کی ذاتی انسیت ہے، بلکہ عمران خان صاحب کی جو مذہب کے حوالے سے جو ان کا ایک عقیدت ہے، یا جو ان کا خلوص ہے، یا ملک کے حوالے سے جو خلوص ہے، اس کو پورے کی پوری دنیا یا سمجھنے والے جتنے بھی لوگ ہیں وہ فیل کرتے ہیں۔ تو کہنے کا مقصد یہ ناظرین کا کہ ایسے لوگوں کی ہمیں ضرور قدر کرنی چاہیے۔ سیاسی یا نظریاتی اختلافات وہ اپنی جگہ پہ قائم رہیں گے۔ بہت شکریہ ناظرین کا ویڈیو دیکھنے کے لیے، امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے اس کو لائک کیجئے اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے۔ ملتے ہیں آپ کے ساتھ کسی اور ویڈیو کسی اور موضوع میں، تب تک کے لیے دیجیے اجازت۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر۔